यार बुखारी खोल के देखो नबी पाक ने की फरमाया। आका फरमाते ने जेड़ा बंदा बिला वजह फजर दी नमाज सूरज निकलन तो पहले नहीं पढ़ता, नबी पाक फरमाते ने शैतान दा कैदी है ते कायनात दा खबीस तरीन आदमी है। यार मैं तुहाडे उकाड़े आया, मेरे मेहमान उलमाए किराम तशरीफ फरमान है, ऐ मैनू कह देन यार फिर ना क्योंकि मौलविया ने आ मसले नहीं सन दसे, ध्यान ना सुन लो। ये मेरे मेहमान मैनू कह देन शेख साहब तुसी उकाड़े च नवे आए जे, आ बंदा बड़ा खबीस जे, आ बंदा बड़ा गंदा जे, ए बंदा बड़ा शैतान दा दोस्त जे, ते उस बंदे लई मर जाण दा मुकाम है जिन्हों इलाके दे उलमा खबीस आखण। रब दा वास्ता दे के चलना, मौलाना ने मौत दीयां गल्लां बड़ियां प्यारियां कीतियां ने, इस गल दा फैसला जरूर करी कि वह कायनात दा किड्डा गंदा बंदा होएगा जिन्हों मदीने वाले मुर्शद आखण के कायनात दा खबीस बंदा है। खबीसां नूं तुसीं सैटल कहिंदे हो दुकान वेख के, खबीसां नूं तुसीं सैटल कहिंदे हो उन्हां दीयां तनखावां वेख के, उन्हां दीयां गड्डियां वेख के। अल्लाह दी कसम ओ लोगो सैटल हो जे, भावें किराए दे मकान च रहिंदा है, भावें महीने दा 10,000 लैंदा है, भावें महीने दा 15,000 लैंदा है, सैटल होए जिहड़ा आप भी नमाज 5 टाइम दी पढ़दा है ते जिहदे बच्चे भी नमाज 5 टाइम दी पढ़दे ने। सैटल हो जे जिहदियां धीआं नमाजी ने, सैटल हो जे जिहदी बीवी नमाजी है, सैटल हो जे जिहदे बच्चे नमाजी ने। एवें दुनियादारी दी ऐनक पा के मैं पता की वेखिया, इधर वेखो और बड़े बड़े दीनदारां दे हौसले टुट गए ने, वह भी वेखो वेखी ना जमात की फिक्र करते हैं ना पहली सफ की फिक्र करते हैं। उन्होंने दे दिल च भी गल बह गई है कि उन्नी देर तक मुआशरे च मुकाम नहीं होना जिन्नी देर तक महंगा सूट नहीं पाना, महंगी गड्डी नहीं रखनी, जिन्नी देर तक असी घर नूं टैलां नहीं लवाणियां, उन्नी देर तक साडी किहड़ी वैल्यू है ना। मेरे प्यारे भाईओ टैलां लाउण नाल बंदा सैटल नहीं जे हुंदा, कीमती दरवाजे अपने घरां दे लाउण नाल बंदा सैटल नहीं जे हुंदा। कन खोल के सुन लो और सीरत नबी सुनने वालों, साडे च सैटल हो जे जिहदे घर दे विच रोज़ाना रब दा कुरान खुलदा है। सैटल होए जिहड़ा खुद भी कुरान पढ़दा है और जिहदी बीवी भी कुरान पढ़दी है और जिहदियां धीआं भी कुरान पढ़दियां ने, जिहदे बच्चे भी कुरान पढ़दे ने। तुसीं सूदखोर नूं सैटल कहिंदे हो, जिन्हें बैंक दे कोलों 10 लाख रुपया कर्जा लिया, उन्हें साल बाद 10,50,000 सूद देना, उन्होंने तुसीं सैटल आंदे हो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सूदखोर बंदा बैंक तो कर्ज लैण वाला ते सूद ते लैण देन करन वाला एडा कायनात दा बदबख्त बंदा है, वो ते अल्लाह पाक दे नाल जंग लड़दा है। ते जेड़ा अल्लाह पाक नाल जंग लड़े तुसीं ओदी टाई वेख के गड्डी वेख के आंदे हो जी बड़ा सैटल है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जे किताबुल तहज्जुद जे ते सहीहुल बुखारी जे, अल्लाह दा वास्ता दे के कहना मैं बहुत जल्द दुआ कर देंगा, लेकिन अपनी किताबे जिंदगी खोलो, अपने अमाल ते गौर फरमाओ। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नबी पाक को पूछा गया सोहणियो फजर दियां अजाना हो गई, जमात हो गई, तकबीर हो गई, सुबह का सूरज निकल आया, ये चंगा भला है, हटा कट्टा है, सेहतमंद है, लेकिन इन्हें बिस्तर नहीं छड्डिया। 7 वज गए ने, 8 वज गए ने, फजर की नमाज नहीं पढ़ी, तुहाडा इहदे बारे की ख्याल है? नबी पाक फरमाते ने ज़ाका रजुलन बाल शैतान फी उज़ुनैहि, कायनात दा एडा गंदा ते मनूस बंदा है, शैतान ने दे कन्नां च पेशाब कर दिता है। यार ईमानदार ना सोचो, जेड़ा खुद भी पेशाब कराए, जिहदी बीवी भी पेशाब कराए, जिहदियां धीआं भी पेशाब कराण, जिहदे बच्चे भी पेशाब कराण, ते सिर्फ तनखावां वेख के ते दुकानां वेख के आंदे हो बड़े सैटल ने। नस्लां दियां नस्लां बर्बाद हो गई, खानदाना दे खानदान बर्बाद हो गए। और लोगो सैटल हो जे जिहड़ा अल्लाह दी कसम है बुक्कड़ मार के ते अपनी आखरत बना रहा है। सैटल हो जे जिहड़ा दुनिया ते आखरत लई जींदा है। तुसीं दुनिया वेख के, दुनिया दा पैसा रुपया वेख के, हुण जिहड़े बंदे ने अज असर दी नमाज नहीं पढ़ी, भावें वो 50,000 रुपया अज घर लैके आया, सैटल नहीं जे। सही मुस्लिम च अल्लज़ी तफूतुहु सलातुल असर फकअन्नमा वुतिरा अहलुहु व मालुहु,
जिस बंदे दी नमाज असर फौत हो गई, उन्हें जान बुझ के नमाज असर नहीं पढ़ी, नबी पाक फरमाते ने ओदी औलाद भी बर्बाद हो गई, तो ओदा कारोबार भी बर्बाद हो गया। तुसी आंदे हो सैटल बड़ा। फरमाया मन तारा का सलात अल असर फकद हाबिता अमलुहु, ते जेड़ा बंदा असर दी नमाज पढ़दा ही नहीं, जोर पढ़दा है, फजर पढ़दा है, मगरब पढ़दा है, इशा पढ़दा है, असर नहीं पढ़दा। फरमाया फकद हाबिता अमलुहु, असर नहीं पढ़दा ते अल्लाह उहदे बाकी नेक अमल भी चुक के उहदे मूँह ते मार देंदे ने। अल्लाह फरमांदे ने तू असर नहीं पढ़दा, मैनू तेरे बाकी अमल भी नहीं चाहिए। और मेरे वीरियो साडे जो सैटल पता केड़ा है, आ जिन्हां दे जवान शेर मसलियां ते खलो के ते इमामत करवाते हैं। सैटल हो जे जिहदियां धीआं पढ़दियां जे, जिहदियां भैणां दीन पढ़दियां जे। सैटल हो जे जिहड़ा मिंबर ते खलो के काल अल्लाह ते काल रसूल दियां सदावां देंदा जे। ए मगरब ते यूरोप दी बड़ी साजिश है। तवज्जो मेरे वाल भाई, उलमा नूं जलील किया जा रहा है, कुरान नूं परेशान किया जा रहा है, इन्हां दी हैसीयत गिराई जा रही है। वो इन्हां दी किहड़ी इज्जत है, इन्हां दी किहड़ी वैल्यू है, रब दी कसम वैल्यू इन्हां दी है। पैर बाद चो चुकते ने, जमीन भी सुभान अल्लाह कहती है, ते रहमत दे फरिश्ते भी सलाम पेश करते हैं। ते जेड़ा बंदा सुबह 9 बजे उठिया, सूदी कारोबार है, हराम है, और बगैरत बंदा भी सैटल हुंदा है, और दयूस बंदे नूं भी आंदी हो बड़ा सैट है। जेड़ा किसी मुसलमान दी भैन दी इज्जत वाल वेखे, धी दी इज्जत वाल वेखे, जेड़ा बेगैरत दयूसीयत दी जिंदगी बसर करे, उस बेगैरत ते कदम कदम ते रब दी भी लानत है, ते रसूल दी भी लानत है। सैटल हो बंदा है जेदे कोल मेरे दोस्तों नेट वाला महंगा मोबाइल भी होए, ओदे कोल पैकेज भी होए, और ओदे कोल सारा कुछ होए, लेकिन उन्हें अल्लाह के डर की वजह तो अपनी अख च हया पैदा कर लिया। अल्लाह की कसमें सैटल हो जे। बेगैरत बंदा सैटल नहीं जे। वेखो वेखी मुआशरे का बेड़ा गर्क हो गया है, और दीनदार बंदे हौसला छड़ के बह गए ने। वो आंदे ने जी ये कादी इज्जत है, वो सारी इज्जत ही ये। लो जी मैं दुआ करना, जरा मुहब्बत ना आमीन किया जे, जिद ना करया जे, पता नहीं मालक ने किहदी आमीन सुन लैनी है। अल्लाह सुनिया सानू चंगी तरह अपने दीन ते सैट कर दे। सारे बोलो अल्लाह सानू अपने दीन ते सैटल कर दे। इस हाथ मेरे वीरियो मैं बड़ा जरूरी समझदा सा कि मैं तुहाडे सामने इस गलत फहमी का तज़करा करा। लो जी हुण मैं तुहाडे सामने, क्योंकि सीरत नबी का जलसा है, चंद मिनट मेरे को बाकी ने, मैं चलो 3 अमल तुहाडे सामने बयान करना। मेरे नौजवान, मेरे बुजुर्ग, मेरियां मुअज़्ज़ज़ात खवातीन, इन्हां 3 अमलों ते गौर करिया जे। जदों इन्हां 3 अमलों नूं पूरे शौक नाल करोगे, मुहब्बत नाल करोगे, अल्लाह तुहानू जादू तो भी बचाएगा, नजरे बद तो भी बचाएगा, बीमारी तो भी बचाएगा, अल्लाह चोरी डकैती तो भी बचाएगा। अल्लाह फरमांदे ने मेरे बंदिया, मेरे सोने दे तरीके दे मुताबिक है 3 काम करना तेरा काम है। परेशानियां आफतां मुसीबतां दे बूहियां नू कुंडे ला के रहमतां ते बरकतां दे सारे दरवाजे खोल देना मैं रब्बुल आलमीन दा काम है। लो जी हुण मैं बिला ताखीर जेड़ी कुरान शरीफ दी आयत पढ़ी है ना, यदी तफसीर च मैं 3 अमल बयान करना। वो कोई सैटल नहीं जे जेड़ा कोई 10 मरले का प्लाट छड़ के तुर गया औलाद लई। मौलाना ने बड़ियां प्यारियां बातां कीतियां ने, बड़ी संजीदा गुफ्तगू फरमाई है। वो कोई सैटल नहीं जे जेड़ा शहर च दुकान दे गया। सैटल हो जे जिन्हें इन 3 अमाल ते अपने बच्चियां नूं तैयार कर रहा है। सुनो अल्लाह पाक ने कुरान पाक च की फरमाया है। अल्लाह फरमा रहे ने, ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद। बहार पैदा करो यार, सोने का नाम आया तो कोई चमक नहीं आई। जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कुरान आया। सुनो लोगो, जड़ा मैं पैगाम देना चाहना, सैटल कौन है, सैट कौन है, आगे कौन बढ़ गया, कामयाब कौन है, नबी पाक दी सीरत कौन है। आओ अपने बच्चियां दे शान किन्ने कीता, अपनियां बच्चियां दे शान किन्ने कीता, अपने मातहत लोगों दे शान किन्ने कीता। रब दा कुरान की कह रहा, फरमाया मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उनसा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून।
अल्लाह पाक फरमांदे ने मन अमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा वहुवा मुमिन। ईमान दी हालत दे अंदर जेड़ी भी औरत जेड़ा भी मर्द नेक अमल करेगा फरमाया फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा। अल्लाह फरमांदे ने असीं उन्होंने पाक जिंदगी अता करांगे, पाकीज़ा जिंदगी अता करांगे, मुबारक जिंदगी अता करांगे, खुशगवार जिंदगी अल्लाह फरमांदे ने असीं अता करांगे, खुशहाली वाली जिंदगी अता करांगे, रूहानियत अता करांगे, तुमानीनत अता करांगे, खुशियां ते बरकतां अता करांगे। आइए लोगों मैं तुहाडे सामने 3 अमल बयान करन लगा। अल्लाह दा वास्ता दे के कहना जे अहले हदीस हो ते मेरी गल ते गौर फरमाना, जे देवबंदी हो ते मेरी गल ते गौर फरमाना, जे बरेलवी हो ते मेरी गल ते गौर फरमाना। जेड़ा बंदा 3 अमाल करदा अल्लाह पाक ओनू पाकीज़ा जिंदगी अता करदा है। रब ओनू एक्सीडेंट तो बचांदा है, रब ओनू कमर तोड़ बीमारियां तो बचांदा है, रब ओनू लचारी आवाजारी ते माजूरी तो बचांदा है। अल्लाह पाक ओनू जादू ते नजरे बद ते आफा तो बलिया तो बचांदा है। आओ लोगो जेड़ा सब तो पहला करने वाला काम है वे ओ सीरत नबी दा प्रोग्राम सुनने वालो। अगर चाहते हो अल्लाह पाक तुहानू आफतां मुसीबतां तो बचाए, परेशानियां तो बचाए, ते सब तो पहला करने वाला काम है वे ए सुबह दे अदकार सुबह दे टाइम पढ़िया करो, शाम दे अदकार शाम दे टाइम पढ़िया करो। मैं तुहाडे लई एक एक 2 3 कार्ड लेके आया, खुद भी कार्ड ले जाओ, अपने बच्चियां लिए भी ले जाओ, अपने घर अंदर भी रखो, दफ्तर अंदर भी रखो, जेब अंदर भी रखो, गाड़ी अंदर भी रखो। मैं अल्लाह दी कसम उठा के आना यार जेड़ा बंदा सुबह दे टाइम सुबह दे अदकार पढ़दा है, शाम दे टाइम शाम दे अदकार पढ़दा है, सुबह दे टाइम सुबह दियां दुआवां पढ़दा है, शाम दे टाइम शाम दियां दुआवां पढ़दा है, सुबह दे टाइम सुबह दे मसनून विरद पढ़दा है, शाम दे टाइम शाम दे मसनून विरद पढ़दा है। अल्लाह फरमांदे ने ओ मेरे बंदिया परेशानियां दे दरवाज़ियां नूं कुंडे ला के ते रहमतां दे सारे दरवाजे ही खोल देना वा। यार मैं की तुहाडे नाल मनाहराना गुफ्तगू करा की के मुहक्किकाना गुफ्तगू करा की मैं इस्तदलाल करा की मैं इस्तंबाद करा। मेरे वीरियो को साडा दुखड़ा भी समझो। अल्लाह दी कसम है बच्ची ने 12 पढ़ लिया ने, बच्ची ने 14 पढ़ लिया ने, माशाल्लाह कारोबारी बन गया, अफसर बन गया, लेकिन तेरा पुत सुबह दे टाइम सुबह दे अज़कार नहीं पढ़दा, शाम दे टाइम शाम दे अज़कार नहीं पढ़दा, तेरी बीवी सुबह दे टाइम सुबह दियां दुआवां नहीं पढ़दी, शाम दे टाइम शाम दियां दुआवां नहीं पढ़दी। कारोबार दी नहुसत दी वजह है, घर दे अंदर नहुसत दी वजह है, ए बेबरकती दी वजह है। अल्लाह दे बंदो सुबह दे टाइम सुबह दे अज़कार पढ़ो, शाम दे टाइम शाम दे अज़कार पढ़ो, सुबह दे टाइम सुबह दियां दुआवां पढ़ो, शाम दे टाइम शाम दियां दुआवां पढ़ो। यार जे सीने ते हथ बनना नबी पाक दी सुन्नत है, जे रफुल यदैन करना नबी पाक दी सुन्नत है, जे पैरां नाल पैर लाना नबी पाक दी सुन्नत है, ओ काड़े दे बासियो सुबह दे टाइम सुबह दे अज़कार पढ़ना ए भी ते नबी पाक दी सुन्नत है, शाम दे टाइम शाम दे अज़कार पढ़ना ये भी ते नबी पाक दी सुन्नत है। मेरे नबी पाक दी कोई सुबह ऐसी नहीं जे सुबह दे अंदर पैगंबर ने अज़कार ना पढ़े होण। मेरे पैगंबर दी कोई शाम ऐसी नहीं जे शाम अंदर पैगंबर ने अज़कार ना पढ़े होण। मेरे वीरियो तुहाडे मसाइल दा हल छल्ले अंदर नहीं, कड़े अंदर नहीं, धागे अंदर नहीं, तुहाडे मसाइल दा हल दर दर ते जाके नहीं, तुहाडे मसाइल दा हल अल्लाह पाक ने ते रसूले पाक ने ए सुबह शाम दे अज़कार अंदर रख दिता है। अल्लाह हर आफत मुसीबत तो बचांदा है। लो जी मैं दुआ करना दिलो के आमीन कह दिया जे तौफीक अल्लाह ता करदा है। अल्लाह पाक सानू जिस शाम नू मौत आए अल्लाह सानू उस सुबह दे सारे अज़कार पढ़न दी तौफीक अता फरमाई। अल्लाह जिस रात नू मौत आए सानू शाम दे अज़कार पढ़न दी तौफीक अता फरमाई। यार वैसे ईमानदार ना सोचो इन्ने जलसे तुसी कराए होणगे, इन्ने जलसे तुसी कीते होणगे, मरना है अल्लाह दे कोल जाना है। मैं भी हिसाब लावां तुसी भी लाओ। अज सुबह दे टाइम में सुबह दे अज़कार पढ़े ने, अज शाम दे टाइम में शाम दे अज़कार पढ़े ने। ए हिंदुआं ने पढ़ने ने, ए सिखां ने पढ़ने ने, ए काफरां दे बच्चियां ने पढ़ने ने। मेरे मेहमान उलमाए किराम कुर्राए इज़ाम मशाइख तशरीफ फरमा ने, मैं इन्हां दी खिदमत गुजारिश करना अपनी हर मस्जिद के अंदर अज़कार क्लास कायम करो। सुबह दे टाइम भी अज़कार क्लास 70 साल दे बाबे अल्लाह दी कसम 50 40 साल उम्र हो गई है, लेकिन 10-15 दुआवां जड़ियां नबी पाक ने दसियां ने असी नहीं पढ़ते। और इन्हां दे इन्ने फायदे ने दुनिया जहान दी कोई शै इंसान नूं नुकसान नहीं दे सकती। 1-2 मिसालां मैं तुहाडे सामने बयान करना और ये दुआवां इस कार्ड अंदर भी मौजूद ने। जरा एक बारी बहार पैदा करो जनाबे मोहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल एक सहाबी आए थे। सहाबी आके कहन लगे अल्लाह दे नबी मैनू एक बिच्छू ने डस लिया ते मेरा बाजू बड़ा दर्द कर रहा, वजूद बड़ा दर्द कर रहा। अल्लाह दे पैगंबर मैं बड़ा परेशान हाँ, मैनू कोई दम कर दियो। अल्लाह दे पैगंबर मेरे लिए को आसानी फरमा दियो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलका। ये तू सुबह दे टाइम पढ़िया कर, शाम दे टाइम पढ़िया करे, क्यों नहीं हो पढ़िया? अल्लाह दे नबी औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलका पढ़न दा फायदा की होएगा? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा है कलमा सुबह दे टाइम पढ़ लैंदा है, जेड़ी है पढ़ाई सुबह दे टाइम बंदा पढ़ लैंदा है, छले पाण वाले हो, कड़े पाण वाले हो, धागे पाण वाले हो ते जवान औरतां नूं इन्हां बाबियां को लैके जाण वाले हो, साडा भी दर्द सुन लो, साडा भी प्यार सुन लो, साडी भी दावत सुन लो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा सुबह दे टाइम पढ़ ले ते शाम दे टाइम पढ़ ले, फरमाया बिच्छू ते एक तरफ है, कायनात दी कोई मखलूक भी उस बंदे नूं नुकसान नहीं दे सकदी। अल्लाह उन्होंने चोरी तो भी बचांदा है, डकैती तो भी बचांदा है, एक्सीडेंट तो भी बचांदा है, हादसा तो भी बचांदा है, परेशानियां तो भी बचांदा है, नजरे मारते जादू तो भी बचांदा है। एक होर दुआ मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई है। आपने फरमाया बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम। जेड़ा बंदा सुबह दे टाइम 3 दफा पढ़ लैंदा है ते शाम दे टाइम 3 दफा पढ़ लैंदा है, ओदे ते किसी बीमारी दा हमला नहीं जे हुंदा, ओदे ते किसी बाहरली शै दा हमला नहीं जे हुंदा, ओदे ते कोई दरिंदा ते कोई चरिंदा ओदे ते हमलावर नहीं जे हुंदा। हज़रात जरा तवज्जो फरमाना, हदीस पाक अंदर मैं पढ़िया है, जिस बंदे ने हदीस बयान की ना ओदे एक पासे ते फालज होया, ओदा एक पासा चढ़िया ते जदों हदीस बयान कर रहा ते हदीस सुनने वाला बंदा नाले ओदा फालज वाला हिस्सा वेखी जा रहा है ते नाले कह रहा तू गल की करना है ते तेनू ते आप फालज होया, तेरा ते आप एक हिस्सा चढ़िया। तू कहना जेड़ा बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा ए पढ़ लवे ते ओदे ते कोई बीमारी नहीं आउंदी, तैनू ते आप फालज होया। जदों उस बंदे ने नी गल कही है ते हदीस बयान करने वाला जवाब जो कहंदा मेरे वीर मैं सारी जिंदगी बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवा समीउल अलीम सुबह भी पढ़दा रहा 3 वरी, शाम भी पढ़दा रहा 3 वरी। इस पढ़ाई दी बरकत दे नाल अल्लाह ने मैनू सारी जिंदगी सारी आफतां तो बचाया है। लेकिन अल्लाह दा करना इंज होया जे दिन मेरे ते फालज दा हमला होया उस दिन मैं सुबह दे टाइम दुआ पढ़ना ही भुल गया सा, मैनू दुआ पढ़नी याद नहीं रही। गल होई सच्ची है जिहदे बारे रब दे कुरान ने आखिया वन नजमे इज़ा हवा, नबी पाक दा फरमान नहीं जे गलत, वन नजमे इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा। ये लोगों जड़ी मैं गल करनी चाहना, बच्चियां याद कराओ, बच्चियां याद कराओ, बच्चियां याद कराओ, खुद भी याद करो। फरमाया मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यामलून। अगर अपनी जिंदगी नूं पुरसकून बनाना चाहते जे, मुबारक बनाना चाहते जे लोगो, इस प्रोग्राम का एक मकसद है अल्लाह दी कसमें दिल आजारी करना मकसद नहीं जे, किसी फिरके ते लाम तान करना मकसद नहीं जे, किसी नूं नीवियां करना मकसद नहीं जे। मकसद है जे नबी अलैहिस्सलाम दी सीरत अपना लो ते नबी अलैहिस्सलाम दी जिंदगी अपना लो। नबी अलैहिस्सलाम सुबह दे टाइम सुबह दियां दुआवां पढ़दे, शाम दे टाइम शाम दी। साडे दे शौक ही खत्म हो गया, वरना नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी फातिमा नू नबी पाक ने दुआवां सिखाइयां, हजरत अबू बकर सिद्दीक नू दुआवां सिखाइयां, हजरत मुआज़ बिन जबल नू दुआवां सिखलाइयां। भाई दुआ ये जिंदगी है, ये ईमान है, ये शान है, ये रहमत है, ये नूर है। जिस बंदे दी जिंदगी अंदर सुबह शाम दे अज़कार नहीं, वो बंदा रूहानियत दी लज्जत नहीं पा सकदा, तुमानीनत दी लज्जत नहीं पा सकदा। लो जी हुण मैं दूजा अमल शुरू करना, लेकिन सारे ईमानदारी ना आमीन कहो। हाँ, अल्लाह पाक सानू सुबह शाम दे अज़कार ते पाबंदी करन दी तौफीक अता फरमा।
فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما كانوا يعملون۔ سنو لوگو جی اپنے بچیاں تے احسان کرنا چاہندے جے تیاں تے احسان کرنا چاہنا ہے، مر جانا ہی دنیا چھوڑ جانی کو اچھے نشانات چھڑ کے چلا جا۔ اللہ دی قسم جنہ دی خاطر اج دنیا برباد کرنا ہے، مینوں جنازے پڑھان دا موقع ملدا ہے، میں ویکھیا جنہ یاراں دی خاطر ساری زندگی برباد کر لیندا ہے، انہاں دا جنازہ 5 منٹ لیٹ ہو جائے تے انج مولوی نوں گھڑیاں وکھاوندے نے، آندے نے مول صاحب 5 منٹ اُتے ہو گئے نے، جنازہ پڑھ دیو باقی مہمان آپے آ جان گے۔ کوئی 5 منٹ تیرا جنازہ بھی لیٹ نہیں پسند کردا، 5 منٹ بھی تیری خاطر کوئی صبر نہیں کردا۔ اپنیاں بچیاں دے احسان کر دے، اپنیاں بچیاں دے احسان کر۔ آئیے جڑا میں دوسرا عمل بیان کرنا چاہنا، اچھا کئی لوگ پتہ کی آندے نے شیخ صاحب تنخواہ چ برکت کوئی نہیں، گھر چ برکت کوئی نہیں، زندگی چ برکت کوئی نہیں، نور کوئی نہیں، سرور کوئی نہیں۔ لو بھی میرے بھائیو دوسرے عمل تے غور کریا جے، مختصر بیان کر کے تیجا شروع کرنا۔ اگر چاہندے جے نا اللہ پاک تہاڈی زندگی نو 4 چن لا دے، اگر چاہندے جے نا اللہ پاک تہاڈی زندگی برکت دے نال بھر دے، غریب جے تد بھی، امیر جے تد بھی، ہاں سفر جے تد بھی، حضر جے تد بھی، بیمار جے تد بھی، صحت مند جے تد بھی، جس بھی حالت اندر جے اپنی اپنی طاقت اپنی اپنی بساط دے مطابق، اپنی اپنی پہنچ دے مطابق روزانہ صدقہ خیرات کریا کرو، روزانہ اللہ دی راہ چ دیا کرو۔ پاویں 5 روپے مسیتے دے دے، پاویں 5 روپے کسے غریب نو دے دے، پاویں 10 روپے کسے نو دے دے۔ او کاڑے دے باسیو پتہ نہیں زندگی وفا کرے نہ کرے، میں 20-25 سال ہو گیا جے دین پڑھ دیاں پڑھان دیاں، اللہ دی قسم میں دے اس نتیجے جو پہنچیاں جیڑا بندہ روزانہ اللہ دے رستے چ خرچ کردا ہے، اللہ اودے لئی رحمتاں تے برکتاں دے سارے دروازے ہی کھول دیندے نے۔ اور تہانوں کاڑے دے کیڑے مفتی نے آکھیا ہے کہ اللہ دے رستے چ مل آنر نہیں دینا ہے، اللہ دے رستے چ فیکٹری دے مالک نہیں دینا ہے، اللہ دے رستے چوں نہیں دینا ہے، جدی لکھاں چ تنخواہ ہے، اوے تو 15,000 مہینے دا لینا ہے نا، 15,000 چوں بھی نا 500 روپیہ ایک سائڈ تے رکھ دے، 300 روپیہ ایک سائڈ تے رکھ دے، کدی 10 روپے چپ کر کے مسیتے پا دیا کر، کدی کسے غریب نو دے دیا کر، کدی کسے بیوہ نو 50 دے دیا کر، کدی کسے نو 100 دے دیا کر۔ اللہ دیندیاں نو دیندا جے، میں ویکھیا جے غریباں دی غربت بڑھ گئی جے صدقہ خیرات نہیں کردے، بیماراں دی بیماری بڑھ گئی جے صدقہ خیرات نہیں کردے، تنگ دستاں دی تنگ دستی بڑھ گئی جے صدقہ خیرات نہیں کردے، ساڈیاں دعاواں اٹک گئیاں لٹک گئیاں، 10 سال ہو گئے نے دعاواں کردے ہیں، ساڈیاں دعاواں قبول نہیں ہوئیاں، ایدی وجہ کی ہے؟ اسی صدقہ خیرات نہیں کردے۔ ورنہ جڑا بندہ صدقہ خیرات کردا ہے نا، جے میں اس پاسے ٹر گیا نا تے میرے سامنے درجنوں واقعات نے قرآن و حدیث چوں، رجال دیاں کتاباں چوں، کہ جڑا بندہ صدقہ کردا ہے اللہ او دے نال اینا پیار کردے نے کہ او دے سر تے منڈلاندیاں ہوئیاں آفتاں مصیبتاں بھی اللہ صدقے دی طاقت دے نال دور فرما دیندے۔ میرے بھائی روپیہ دو، 10 روپیے دو، مدرسے چ خرچ کرو، مسیتے کرو، او جے 15,000 تو 1.5 لاکھ روپے جنہ کم لینا چاہنا ہے نا، چھپ چھپ کے صدقہ تے کر کے وے، حرام خور دا بھی صدقہ ہوندا ہے، اور جنہیں بینکاں دے کولوں قرض لے کے جڑا اپنی مل چلا رہا ہے، فیکٹری چلا رہا ہے، سود خور دا بھی صدقہ ہے۔ صدقہ تے اس بندے دا ہے مہینے بعد جدی تلی تے 10,000 ہوندا ہے، مہینے بعد جدی تلی تے 15,000 ہوندا ہے، جڑا روزانہ دیہڑی کردا ملازمت کردا ہے، گھر چ بچیاں بھی نے، بیوی بھی ہے، سارے معاملے انہوں نظر آتے ہیں، پھر بھی اللہ دے رستے چ خرچ کردا ہے۔ اللہ دی قسم میں صحیح حدیث اندر پڑھیا ہے، نبی پاک فرماندے نے غریبڑا جہا بندہ اللہ دے رستے چ 1 روپیہ دے دے، اللہ فرماندے نے بندیا تو روپیہ نہیں دیتا، تو تے میرے رستے اندر پورا 1 لاکھ ہی دے دیتا ہے۔ اینی قدر اللہ کردا ہے۔ یار میں اللہ دے رستے جا حق حلال چو کہ کھجور دواں، ہو سکتا ہے کوئی میرا بچہ میرا مذاق اڑائے، میرا شاگرد میرا مذاق اڑائے، میرا محلے دار میرا مذاق اڑائے۔ میں بخاری پڑھ کے تانوں سنان لگا تو جو میرے وال پیغمبر فرماندے نے ایک بندہ اللہ دے رستے چ کھجور دا صدقہ کردا ہے، کسی غریب نو ایک کھجور دیندا ہے، نبی علیہ السلام فرماندے نے اللہ پاک تقبل اللہ بیمینہ ہی، اللہ پاک سجے ہاتھ دے نال او دے صدقے نو قبول کردے نے۔ اینے دے کھجور دے دتی، صدقہ دے فارغ ہو گیا۔ فرمایا جویں تسی گھوڑی دے بچے نو پال دے رہندے جے، اللہ پاک اپنے بندے دی کھجور نو وڈا کر دے رہندے نے، وڈا کر دے رہندے نے، وڈا کر دے رہندے نے۔ جدوں کھجور اود پہاڑ دے برابر ہو جاندی ہے، اللہ بندے دے نامہ اعمال چ لکھ دیندے نے، میرے بندیا تو میرے رستے اندر کھجور نہیں دتی، تو تے میرے رستے اندر اود پہاڑ ہی دے دیتا ہے۔
اور میرے ویر میرے بھائی جے غربت دی پریشانی تے بیماریاں چوں نکلنا چاہنا ہے، جے میں روزانہ سنتاں پڑھنا ہے، جے میں روزانہ نفل پڑھنا ہے، جے میں روزانہ قرآن شریف پڑھنا ہے، صدقہ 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 دلوں ہو کے خرچ کرے آ کر، اللہ پاک دیندیاں نو دیندا جے تے اللہ کانڈ نہیں جے لگن دیندا۔ خیر میں اختصار نال جڑی ہن تیسری گل کرنی چاہنا، فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبا ولنجزینہم اجرہم بأحسن ما كانوا يعملون۔ روزانہ اذکار پڑھو، صبح دے ٹائم صبح دیاں دعاواں پڑھو، اے کارڈ لے جاؤ میرے بچیو، میرے جوانوں، میرے بزرگوں، خود بھی پڑھو۔ مینوں کئی لوگ آندے نے شیخ صاحب تہاڈا عقیدہ کی ہے، تہاڈی توحید کی ہے، تے میں پتہ جواب کی دینا، میں نہ اللہ دے فضل نہ اسی نہ حجریاں چ بیٹھ کے عقیدہ نہیں کھڑ دے۔ صبح دے اذکار دا ترجمہ ایک پاسے رکھ لو، شام دے اذکار دا ترجمہ ایک پاسے رکھ لو، اللہ دی عزت دی قسم چک کے کہنا، باوضو کہنا، بھری مجلس سے کہنا، جو صبح شام دے دعاواں دا اذکار دا ترجمہ نکلے گا وہی مسلک اہل حدیث نکلے گا۔ ساڈا اللہ دی ذات دے بارے اوہی موقف ہے جڑا ان اذکار دے اندر ہے، جڑا ان دعاواں دے اندر ہے۔ آؤ میرے پیارے بھائیو، جڑی میں اہم ترین بات کر رہے ہیں، صبح دے ٹائم صبح دے اذکار پڑھو، شام دے ٹائم شام دے اذکار پڑھو، اور دوسرا کام ہے روزانہ صدقہ کرنا ہے۔ مل کے بولو کی کرنا ہے؟ لگدا ہے تسی نہیں کرنا، بول دے نہیں جے۔ روزانہ کی کرنا ہے؟ مسیتے خرچ کرو، مدرسے خرچ کرو، بیوہ تے خرچ کرو۔ میرے ویریو تانوں نبی پاک دی حدیث یاد نہیں؟ آپ نے فرمایا داویمو مرضاکم بالصدقہ، والدہ بیمار ہو جائے، والد بیمار ہو جائے، تانوں کوئی مسئلہ ہو جائے، ڈاکٹر کول بھی جاؤ، سرجن کول بھی جاؤ، حکیم کول بھی جاؤ، نبی پاک فرماندے نے اپنے بیماراں دا علاج صدقے نہ بھی کریا کرو، خیرات نہ بھی کریا کرو۔ جڑا اللہ دے رستے اندر لک چپ کے کردا ہے، صدقہ خیرات کردا ہے، اللہ پاک اس لئی شفا تے صحت دے سارے دروازے کھول دیندے نے۔ باہر صورت آئیے میں تیسرا عمل بیان کراں، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبا ولنجزینہم اجرہم بأحسن ما كانوا يعملون۔ تیسرا عمل تے میرا سلام ہو میرے ویریو میرے بھائیو، اگر کامیابی دی زندگی گزارنا چاہندے جے، چار سا عزت نہ جے پورے کرنا چاہندے جے، صبح دے ٹائم صبح دے اذکار پڑھو، شام دے ٹائم شام دے اذکار پڑھو، روزانہ جنی بھی تنخواہ مہینے بعد لیندے جے اللہ دے رستے جو ضرور دیندے رہا کرو۔ تیسرا کرن والا کام ہے ویو میرے ویریو میرے بھائیو، اگر سکون دی زندگی گزارنا چاہندے جے، اللہ پاک دے شکر گزار بن جاؤ، اللہ دیاں تعریفاں ہی کریا کرو، اللہ دے گلے نہ کریا کرو، اللہ دے شکوے نہ کریا کرو، تنخواہ پھڑ کے اے نہ کیا کرو لے ادنا میرا کیویں مہینہ گزرے گا، جو بھی ملے کیا کر الحمدللہ۔ تیرا رب آوازاں مار مار کے کہندا ہو میرے بندے، ٹھڈوں ہو کے الحمدللہ کہنا تیرا کام ہے، تے برکتاں دے سارے دروازے کھولنا میں رب العالمین دا کام ہے۔ اللہ پاک دے شکر گزار بن جاؤ، الحمدللہ الحمد۔ یار گل سنو ادھر میرے حال ویکھو، اے اللہ دا ساڈے تے تھوڑا فضل ہے۔ میں اپنے بچیاں چ اٹھ کے آیا تقریباً 9 سوا 9 بجے اپنے گھروں ماشاءاللہ نکلے ہاں، ہن اے اللہ دے فضل نال میں 1:30 2 بجے تک اپنے گھر پہنچ جانا۔ میں اپنے بچیاں چ اٹھ کے آیا، تسی اپنے بچیاں چ اٹھ کے آئے ہو، میں بھی اپنے بچے ہی ٹر جانا تے تسی بھی اپنے بچے ہی ٹر جانا۔ آ تواڈے او کاڑے چ ویکھ لو جیل بھری پئی جے، اللہ دی قسم کئی مہینے ہو گئے نے نے ماں دا منہ نہیں ویکھیا، اینے بیٹی دا منہ نہیں ویکھیا، اینے بیوی دا منہ نہیں ویکھیا۔ ہسپتال تواڈے اوکاڑے دا بھریا ہونا ہے۔ چند دن پہلے میرے کول ایک بندہ آیا، مینوں کہن لگا شیخ صاحب میرے سالے نوں نا کرنٹ پی گیا تے اسی اونوں لے کے گئے ہسپتال۔ او دے بیڈ دے نال میرے سالے دے بیڈ دے نال جڑا بیڈ سی نا، اوتھے ایک عورت میری بیوی نوں ویکھ کے نا رون لگ پئی تے کہن لگی بھੈਣੇ جدوں گھر جائیں گی نا مینوں بھی اپنے نال لے جائیں، آ بیڈ تے میرا خامد پیا ہے،
1 महीना हो गया ना मैं नहा के वेखिया ते ना ही मैं कपड़े बदल के वेखे ने। मैं कपड़े तब्दील करना चाहनी हाँ। और नौजवानों जे साडियां रातां जेलां च नहीं गुजरदियां, साडियां रातां जे हस्पतालां च नहीं गुजरदियां, और बड़े बड़े नौजवान जे किसी दी लत्त टुटी जे और किसी दे दिमाग दा ऑपरेशन जे किसी दे पेट दा ऑपरेशन जे साडियां रातां जेलां च नहीं गुजरदियां, साडियां रातां जे हस्पतालां च नहीं गुजरदियां, इहदा मतलब असीं गुंडे बन जाइए, बगैरत बन जाइए, दयूस बन जाइए, माँ प्यो दे नाफरमान बन जाइए, मस्जिदां वीरान कर दईए। मेरे वीरियो अल्लाह दी पकड़ तो डर जाओ। नशुक्री दी वजह तो अल्लाह पाक जिंदगी दियां सारियां लज़्ज़तां ही खत्म कर देंदा है, जिंदगी दियां सारियां बहारां ही खत्म कर देंदा है। तेरे को इल्म थोड़ा है ना, इल्म थोड़ा है ना, पैसा थोड़ा है ना, सलाहियत थोड़ी है ना, शुक्र अल्लाह दा अदा करया कर। अल्लाह शुक्र दी वजह तो इल्म च भी बरकत पा देंदा है, अमल च भी बरकत पा देंदा है। क्यों? फरमाया व इज़ तअज़्ज़ना रब्बुकुम ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम। अल्लाह पाक ने ते ऐलान कर दिता है, हौका ताज़ा ना मतलब होंदा हौका देना, ऐलान करना। अल्लाह पाक ने इस गल का ऐलान कर दिता है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम। एक तरीका पता केड़ा? इधर वेखो, मेरे को घड़ी है ना, हुण मैं घड़ी इहदे नालों महंगी लैनी है ना, ये 2 तरीके ने। एक तरीका पता केड़ा है? या अल्लाह मैनू घड़ी दे दे,